आदाब नाज़रीन। उर्दू और हिंदी के ज़रिए बंगला सीखने के ताल्लुक़ से आज के एक और अहम वीडियो में हम लोग हाज़िर हुए हैं। नाज़रीन, अब तक हमने हर्षोई कार तक की पढ़ाई की थी, मगर पढ़ाई शुरू करने से पहले आप तमाम से मेरी ये गुजारिश है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस सिलसिले में आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बराह रास्त या डायरेक्ट बिला किसी रुकावट के पहुंच जाए। नाज़रीन, दीर्घोई कार की आज पढ़ाई होगी। हर्षोई कार तक मैंने आपको बता दिया था कि मात्रा का क्या हैसियत है और मात्रा की अहमियत क्या है और इसे किस तरीक़े से पढ़ा जाएगा। नाज़रीन, ओ आ हर्षोई दीर्घोई, ये जो चौथा हर्फ है दीर्घोई, इसी का मात्रा आज पढ़ा जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि ये दीर्घोई कार है या दीर्घोई की मात्रा है। मात्रा को कार कहते हैं इसमें, यानी दीर्घोई कार यानी दीर्घोई की मात्रा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कौ के साथ दीर्घोई या दीर्घोई की मात्रा को जोड़ करके कौई दीर्घी की बनाया गया है। उसी तरह तौ के साथ दीर्घोई कार या दीर्घोई को जोड़ करके तौई दीर्घी ती बनाया गया है। इन अल्फाज को पढ़ लेते हैं नाज़रीन। कौई दीर्घी की टौकीट, तौई दीर्घी ती रौतीर, दुन्तुन्नौई दीर्घी नी लौ नील, बॉय दीर्घी बी बुर्गिज्जौ बीज, गौय दीर्घी गी तौगीत, दौय दीर्घी दी पौदीप, पौय दीर्घी पी तौपीत, तालिबोशय दीर्घी शी तौशीत, घौ टॉय दीर्घी घोटी, दन्तुन्न दौय दीर्घी नदी, तालिबोशय दीर्घी शोषी, मयाकार मा लय दीर्घी ली माली, फ मूर्धन्यय दीर्घी नी फोनी, ध दन्तुन्नय दीर्घी नी ध्वनि, क रय दीर्घी री कोरी, पयाकार पा खय दीर्घी खी पाखी। नाजरीन, नीचे 3 हुरूफ का सिलसिला शुरू हो जा रहा है, लिहाजा इसको दोबारा दोहरा लेते हैं। कौय दीर्घी की टौकीट, तौय दीर्घी ती रौतीर, दन्तुन्नय दीर्घी नी लौ नील, बॉय दीर्घी बी बुर्गिज्जौ बीज, गौय दीर्घी गी तौगीत, दौय दीर्घी दी पौदीप, पौय दीर्घी पी तौपीत, तालिबोशय दीर्घी शी तौशीत, घौ टॉय दीर्घी टी घोटी, दन्तुन्न दौय दीर्घी दी नदी, तालिबोशय दीर्घी शी शोषी, मयाकार मा लय दीर्घी ली माली, फ मूर्धन्यय दीर्घी नी फोनी, ध दन्तुन्नय दीर्घी नी ध्वनि, क रय दीर्घी री कोरी, पयाकार पा खय दीर्घी खी पाखी, बुर्गिज्जय दीर्घी जी ब दन्तुन्न बन जीबन, ग भय दीर्घी भी र गभीर, भ गय हर्षी गी दन्तुन्नय दीर्घी नी भोगिनी, दन्तुन्नय दीर्घी नी र दन्तुसरस नीरस, तालिबोश रय दीर्घी री र शरीर, र बुर्गिज्ज रजो दन्तुन्नय दीर्घी नी रजोनी, तालिबोशय दीर्घी शी तलतल शीतल, अ लय दीर्घी ली क अलीक, क ल कल दन्तुशय दीर्घी शी कलशी, बुर्गिज्जय दीर्घी जी ब दन्तुन्न जीवन, ग भय दीर्घी भी र गभीर, भ गय दीर्घी गी दन्तुन्नय दीर्घी नी भोगिनी, दन्तुन्नय दीर्घी नी र दन्तुसरस नीरस, तालिबोश रय दीर्घी री शरी र शरीर, र बुर्गिज्ज रजो दन्तुन्नय दीर्घी नी रजोनी, तालिबोशय दीर्घी शी तलतल शीतल, अ लय दीर्घी ली ओली क ओलीक, क ल दन्तुशय दीर्घी कलोशी। नाजरीन, दीर्घोई कार यहीं पर इख्तिताम पजीर हुआ, यानी ख़त्म हुआ। और इस सिलसिले में एक बहुत अहम बात आप ये गौर कर लें कि तलफ़्फ़ुज़ का जो तरीक़ा आपके लिए आसान हो, आप उसी को
جو ہے وہ کرنے کی کوشش کریں. جیسے میں ایک مثال دے کر کے بتاتا ہوں. کال کال دنتوشوئے دیرگھی شی کالوشی، یا پھر کال دنتوشوئے دیرگھی شی کالوشی. یعنی آپ اس کو توڑ کر اکٹھا کر لیں، پھر ان تمام حصوں کو آپ جوڑ لیں. جیسے میں نے یہاں کال دنتوشوئے دیرگھی شی 2 حصہ کر لیا، پھر اس کو جوڑ دیا کالوشی کی شکل میں. یا آپ سب کو ہجے کر کے یا اچارن کر کے آپ جو ہے تمام کو ایک ساتھ جوڑ لیں. جیسے کال دنتوشوئے دیرگھی شی کالوشی. مگر ناظرین، اس حوالے سے ایک بہت اہم بات جو آپ کو ہر وقت یاد رکھنی ہے بنگلہ جب آپ پڑھیں گے اس تعلق سے، کہ جب تک ایک لیسن مکمل نہ ہو آپ کا، جیسے اگر آپ نے او آ کو کھو اچھی طرح یاد نہیں کیا یا یاد نہیں ہو سکا، اس کے بعد والے لیسن کی طرف آپ نہ بڑھیں، ورنہ پڑھائی بہت زیادہ سخت لگے گی. حالانکہ اتنی سخت ہے نہیں، کیونکہ عموماً ہم لوگ بنگلہ کے مختلف الفاظ سے جو ہے روشناس ہوتے رہتے ہیں، ہم لوگوں کے آس پاس وہ چیزیں آتی رہتی ہیں. مگر کوشش یہی کرنی ہے کہ جب ایک لیسن مکمل ہو جائے اور آپ کو جب اطمینان ہو جائے کہ میرا یہ لیسن ہو چکا ہے، تب آپ دوسرے لیسن کی طرف جو ہے وہ جائیں، اس طرف آپ اپنا جو کارواں ہے اس کو رواں دواں رکھیں. ناظرین، آج کا ویڈیو ہمارا یہی اختتام پذیر ہوا. اگر آپ کا کوئی سجیشن ہے، آپ کی کوئی شکایت ہے، آپ کا کوئی مشورہ یا سجیشن ہے، تو آپ کمنٹ باکس میں اسے لکھیں. انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اس کو ضرور ایڈریس کریں گے. اور اس کے علاوہ آپ اس سلسلے کو جاری رکھیں، اور انشاءاللہ آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان کو آپ دیکھتے رہیں اور بنگلہ سیکھنے کی کوشش کو جاری رکھیں. آداب.